सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको शाद और आबाद रखें, जहाँ आप कदम रखें अल्लाह आपके लिए खैर और आसानी का मामला फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपके साथ एक ऐसा वजीफ़ा शेयर करने वाली हूँ जिसमें आप समझें कि अभी आप दुआ मांगेंगे और अभी आप की दुआ कबूल हो जाएगी। जस्ट लाइक इसमें आज़म, जिस तरह इसमें आज़म वर्क करता है, इसी तरह ये वाली जो दुआ है, ये वाली जो वजीफ़ा है, ये आपके लिए वर्क करेगा। आजकल के दौर में जहाँ हर इंसान परेशानियों में, मुश्किलों में उलझा हुआ है, रिस्क की कमी है, इसके अलावा मतलब आपस के ताल्लुकात ख़राब हैं, सोसाइटी के इश्यूज़ हैं, ढेर सारे सोशल इश्यूज़ हैं, हर इंसान जो है ना वो बेचैन है, डिप्रेशन एंजाइटी का शिकार है। तो ये वजीफ़ा उन सब परेशान हाल लोगों के लिए बहुत ज़्यादा वर्क करने वाला है। चाहे आपको रिस्क की ज़रूरत है, चाहे आपको किसी किस्म की माली तंगी है, कर्ज चढ़ा हुआ है, घर नहीं है या फिर औलाद नहीं है, किसी भी मसले के हल के लिए आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। यकीन करें कि ये वजीफ़ा बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है और ये फ़ौरी असर करने वाला वजीफ़ा है। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि वजीफ़ा है किस बारे में। ये वजीफ़ा है आयतुल कुर्सी का। यहाँ वजीफ़ों से थोड़ा सा हट के वजीफ़ा है, आप इस वीडियो के एंड तक देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। बात करते हैं इसमें आज़म के बारे में। इसमें आज़म क्या है? इसमें आज़म जहाँ पे अल्लाह ताला के दो सिफाती नाम मिल जाते हैं वो इसमें आज़म है। अब अल्लाह ताला के सिफाती नाम ढेर सारे हैं, कुछ ऐसे हैं जो कि 99 हमें याद हैं, हमारे सामने है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी हैं जो छुपे हुए हैं, जो हम लोग नहीं जानते। उसमें से एक नाम इसमें आज़म का भी है, जो अल्लाह ताला ने अपने ख़ास अंबिया, अपने ख़ास पैगम्बरों को, अपने रसूलों को, इसके अलावा अपने औलियाए कराम को सिखाया है, अपने नेक बंदों को सिखाया, जिसके ज़रिए वो नामुमकिन को मुमकिन कर सकते थे अल्लाह के हुक्म से। मतलब कोई भी मोजज़ा दिखा सकते थे, इस तरह के हम दुनिया में मोजज़ात देखते हैं। कहा जाता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी जब उन्होंने फल खा लिया था जन्नत से और अल्लाह ताला ने उनको ज़मीन पर भेज दिया था, तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि मैंने उनको कुछ ऐसे कलिमात सिखाए जिससे उन्होंने मुझसे माफ़ी मांगी। तो वो कलिमात भी कहा जाता है इसमें आज़म ही था, जिसका वास्ता दे के उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ मांगी थी और अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल कर ली। इस तरह ये भी कहा जाता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा पे भी इसमें आज़म ही लिखे हुए थे, जिसके ज़रिए वो जो भी काम करना लेना चाहते थे अपने असा से तो वो ले सकते थे। इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भी इसमें आज़म ही आता था, इसके ज़रिए वो आसमान पे चले गए थे। इसके साथ साथ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक बहुत ही जो है ना वो मशहूर वाक़या है कि उन्होंने बोला कि मलके सबा का तख्त मेरे पास कौन लेके आएगा? तो एक जिन ने बोला कि मैं इतनी देर में, कुछ घंटों में वो तख्त आपके पास ले आऊँगा। तो उनके साथ ही एक और जो है ना वो पर्सन खड़े थे, तो उन्होंने बोला, आसिफ इब्ने बरखिया उनका नाम था, तो उन्होंने बोला कि आप बस पलक झपकेंगे तो मैं मलके सबा का तख्त आपके पास ले आऊँगा। कहा जाता है कि आसिफ इब्ने बरखिया को भी इसमें आज़म का ही इल्म था, जिसका नाम लेते ही फ़ौरन से वो तख्त जो है पलक झपकते ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास आ गया। इसके अलावा हमारे पास ढेर सारे औलियाए कराम की मोज़ात हैं जो कि वो इस दुनिया में दिखाते रहते हैं, दिखाते रहे हैं। हज़रत बाबा फरीद गंज शक्कर को ले लें, या दाता गंज बख्श हजबेरी को ले लें, या गौसुल आज़म दस्तगीर को ले लें। इसके अलावा ढेर सारे ऐसे हमारे औलियाए कराम हैं जो जिनके अल्लाह ताला ने मोज़ात दुनिया में दिखाए, तो वो भी इसमें आज़म के ही वजह से थे, क्योंकि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को अपने वो ख़ास नाम ज़रूर सिखाता है। अब हम जैसे लोग जो हैं उनको कैसे पता चलेगा कि इसमें आज़म क्या है, कौन से हैं? तो वो मैं पहले भी एक दफ़ा बता चुकी हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के मफ़हूम के मुताबिक जो इसमें आज़म है वो सूरह बकरा में भी है, सूरह आले इमरान और सूरह तौहा में मौजूद है। और जिन लोगों ने इस बात पर रिसर्च किया वो कहते हैं कि हय्यु क़य्यूम जो है, या हय्यु या क़य्यूम जो है, वो इसमें आज़म है, क्योंकि ये तीनों सूरतों में मौजूद है। और यही जो है इसमें आज़म, ये आयतुल कुर्सी में भी मौजूद है। ये पूरी एक आयत है कुरान पाक की, जिसको हम हिफाजत के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। आपको पता है कि हमारे घरों में हम सूरह में जो आयतुल कुर्सी है उसको रात को पढ़ के सोते हैं, हिफाजत के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा अगर आप आयतुल कुर्सी को एक मरतबा फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ लें तो फिर मरने के बाद इंसान और जन्नत के दरमियान में कोई चीज़ भी हायल नहीं होगी। इस वजह से आयतुल कुर्सी को हर फ़र्ज़ नमाज के बाद एक मरतबा ज़रूर पढ़ा करें, ये भी मैं आपको बता दूँ। और साथ में मैं इस आयतुल कुर्सी का बता रही थी कि एक बहुत अहम आयत है कुरान पाक की, जिसमें अल्लाह ताला के दो सिफाती नाम, या हय्यु या क़य्यूम, जिस तरह के अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, और दो सिफाती नाम एंड पे आते हैं, अल अलीयुल अज़ीम, ठीक है, बुलंद और अज़मत वाला। ये भी दो अल्लाह ताला के सिफाती नाम है। अब इसमें अल्लाह ताला के 4 सिफाती नाम आ जाते हैं। अब आयतुल कुर्सी के बारे में कहा जाता है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आयत है कुरान पाक की, जिसको हम हिफाजत के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह इसको दुआओं की कबूलियत के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर आयतुल कुर्सी को पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ मांगी जाए तो वो दुआ अल्लाह ताला की बारगाह में ज़रूर कबूल होती है। अच्छा, वजीफ़ा बताने से पहले एक और बात मैं बता दूँगी।
ہم یہ کہتے ہیں کہ وظیفے اثر کیوں نہیں کرتے، کیونکہ ہماری اپنی زندگی میں کچھ ایسے اعمال ہم کر رہے ہوتے ہیں جن کو ہم بے شک چھوٹا سمجھ کے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ ہماری جو نیڈز ہیں، جو ہمارے عبادات ہیں، ان کو قبول نہیں ہونے دیتے. اس طرح جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، اسی طرح مطلب ناجائز تعلقات، یا ہم جس طرح محرم کا ہمارے سوسائٹی میں آج کل بہت زیادہ ہو گیا ہے. مطلب ہر وہ چیز جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے نا، اس سے جب آپ بچیں گے تو تبھی آپ کی عبادات جو ہیں وہ کام کریں گی. اگر آپ یہ سمجھیں کہ میں نماز بھی پڑھوں اور اس کے علاوہ میں وظائف بھی کروں اور ساتھ میں یہ باقی سارے کام بھی میں کرتا رہوں اچھے برے تو میری عبادات قبول ہوں گی، تو ایسا نہیں ہوتا. اس کے لیے پھر آپ کو احتیاط کرنی پڑتی ہے. تو جب بھی آپ وظیفہ کریں تو برائے مہربانی یہ دیکھ لیں آپ رزق حلال کھا رہے ہوں، آپ اپنے اعمال میں بالکل ٹھیک جا رہے ہوں، آپ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہے، جھوٹ نہیں بول رہے، غیبت نہیں کر رہے، ریاکاری نہیں کر رہے، کسی کو تکلیف نہیں دے رہے، تو انشاءاللہ پھر آپ کی عبادتیں، آپ کے وظائف ضرور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوں گے. تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف. وظیفہ بہت سمپل، بہت امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے. جتنا سمپل ہے اتنا ہی اس کا اثر زیادہ ہے. عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سب سے بڑا وظیفہ تو نماز کیا، ہمیشہ میں کہتی ہوں نماز کے بغیر کوئی وظیفہ آپ کر ہی نہیں سکتے. 5 وقت کی نماز تو پکی ہے. اس کے بعد آپ نے عشاء کی نماز کے بعد جائے نماز پہ ہی بیٹھ جانا ہے. 11 مرتبہ اول و آخر آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے. کوئی سا بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں. اب آپ درمیان میں 11 بار ہی آیت الکرسی پڑھیں گے. کس طرح پڑھیں گے؟ کہا جاتا ہے کہ آیت الکرسی میں جو 2 آئین آتے ہیں نا، ان کے درمیان میں جو بھی دعا کی جائے وہ قبول ہوتی ہے. مطلب ان 2 آئین کے درمیان بہت سے راز چھپے ہوئے ہیں. تو آج ہم ان 2 آئین کے درمیان میں ہی دعا مانگنے کا وظیفہ میں آپ کو بتاؤں گی. یہ 2 آئین آتے ہیں اینڈ پہ، العلی العظیم، وہو العلی العظیم، جہاں پہ آیت الکرسی ختم ہوتی ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے 11 مرتبہ اول و آخر درود پاک پڑھ لیا، آیت الکرسی آپ نے پڑھنا شروع کی. جب آپ علی العظیم پہ آئیں گے نا، تو آپ نے وہو العلی بس یہاں تک پڑھنا. اس کے بیچ میں آپ اپنی دعا مانگنا شروع کر دیں. اور دعا آپ نے کس طرح مانگنی ہے کہ اے میرے پاک پروردگار، تجھے اس اسم اعظم، اس اسم غیب کا واسطہ جو کہ تو اپنے نیک بندوں کو سکھاتا ہے، میں اس سے لا علم ہوں، میں نہیں جانتا کہ وہ اسم اعظم کیا ہے، وہ اسم غیب کیا ہے جس سے تو اپنے بندوں کو سکھاتا ہے اور اس کے ذریعے تو اپنے بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے. لیکن میں پھر بھی تجھے اس اسم اعظم، اس اسم غیب کا واسطہ دیتی ہوں، یاد دیتا ہوں کہ تم مجھے اس کے صدقے یا اس اسم اعظم کے توفیل میری اس حاجت کو، اس مشکل کو پورا کر، میری اس تکلیف کو یا اس مشکل کو آسان کر. اس علی العظیم کے درمیان میں آپ نے اسی طرح سے دعا مانگنی ہے جو دعا میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یا اللہ، ہم نہیں جانتے اسم اعظم، اسم غیب کیا ہے، تو جانتا ہے اور تو اپنے نیک بندوں کو سکھاتا ہے. وہ اسم اعظم تو نے حضرت آدم علیہ السلام کو سکھایا، جو تو نے حضرت موسیٰ کو سکھایا، جو تو نے حضرت عیسیٰ کو سکھایا، جو تو نے آصف ابن برخیہ کو سکھایا، جو تو نے اپنے اولیاء کرام کو سکھایا. میں بھی اسی اسم اعظم، اسی اسم غیب کے وسیلے سے تیرے سے دعا کرتی ہوں یا کرتا ہوں. تو میری اس دعا کو یا اس حاجت کو اپنی بارگاہ میں قبول کر. اور اس کے بعد آپ نے اینڈ پہ عظیم کہہ دینا ہے، پورا کرنا ہے اس کو، ٹھیک ہے. علی کہہ کے بیچ میں اپنی ساری دعا اسی طریقے سے جو میں نے آپ کو بولی، اس دعا کو آپ یاد کر لیں، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے آپ نے دعا مانگنی ہے اور اینڈ پہ آپ نے عظیم کہہ دینا ہے. پھر آپ نے دوبارہ سے آیت الکرسی سٹارٹ کرنی ہے، اسی طریقے سے دعا مانگنی ہے، اسی طریقے سے علی کے بعد رکنا ہے، اس کے بعد دعا مانگ کے عظیم پورا کرنا ہے. 11 مرتبہ اس طرح کر کے اینڈ پہ پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور آپ اٹھ جائیں. اس کے بعد انشاءاللہ 11 دن میں آپ کی جو بھی حاجت، جو بھی مشکل، جو بھی پریشانی ہوگی وہ اس اسم اعظم، اسم غیب کے صدقے پوری ہو جائے گی، جو کہ اسی آیت الکرسی میں موجود ہے. تو میرا خیال ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پھر بھی سمجھ نہیں آئی تو میرے سے آپ جو ہے نا وہ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، میں دوبارہ سے کلیئر کر دوں گی. لیکن بہت سمپل، بہت آسان وظیفہ ہے. ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر رہی ہوں، 11 مرتبہ اول، 11 مرتبہ آخر درود پاک، بیچ میں آیت الکرسی. جب آپ علی العظیم پہ پہنچیں گے تو علی کے بعد جس طریقے سے میں نے سٹارٹ میں دعا کی ہے، اس دعا کو اپنے ذہن میں رکھیں. سیم اسی پروسیس سے آپ نے دعا کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے عظیم کہہ کے اس کو بند کر دینا. اسی طرح 11 مرتبہ ریوائز کرنا ہے. بس اللہ تعالیٰ آپ سب کی نیک جائز حاجات کو پورا کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلوں کو آسان کریں، پریشانیوں کو دور کریں. جو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے، اللہ تعالیٰ سے اپنی ضرورت کے لیے طلب کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کی تمام ضرورتوں کو، حاجتوں کو پورا کریں، مشکلوں کو آسان کریں. مجھے، میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کیجیے. میں ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال. اللہ حافظ.